Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Second year mathematics chapter number 2, lecture number first. सबसे पहले आप लोग फंक्शन की हिस्ट्री देख लें. ये साइंटिस्ट हैं, जर्मन मैथमेटिशियन हैं. आपने सबसे पहले फंक्शन की मॉडर्न डिफिनीशन 1837 में दी थी, जो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं. इसको नोट कर लें. इसके अलावा आप लोग ये नोट कर लें कि जो मॉडुलस फंक्शन होता है उसको हम किस तरह डिफ़ाइन करेंगे. A function that contains algebraic expression within the absolute value symbol is called absolute value function. और इसका जो ग्राफ होगा वो हमारे पास V शेप होगा. कंपोजिशन ऑफ फंक्शन की डिफिनीशन ये दो लाइंस हैं. इसको भी आप लोग अच्छी तरह देख लें. एक फंक्शन जो है वो दूसरे फंक्शन के अंदर चला जाता है. कंपोजिट फंक्शन के केस में एग्जांपल 3 आप लोग देख सकते हैं. 3 पार्ट्स हैं, g of f of 4, f of g of 4, f of g of -2. अब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये तीनों. आप लोग कोशिश कर लें इसको भी सॉल्व कर लें. और इसके अलावा ये जो कंपोजिशन ऑफ 2 गिवन फंक्शन एग्जांपल 4 है, इसमें 2 पार्ट्स हैं, ये भी आप लोग ज़रूर ट्राई कर लें. इसके बाद इन्वर्स ऑफ कंपोजिशन ऑफ फंक्शन. तो अगर एक फंक्शन 1 to 1 ना हो तो उसका इन्वर्स फंक्शन भी पॉसिबल नहीं होगा. ठीक है. जो इन्वर्स फंक्शन की डिफिनीशन है वो ये 2 लाइंस हैं. ये भी आप लोग देख लें कि डिपेंडेंट से इंडिपेंडेंट वेरिएबल बन जाता है और इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिपेंडेंट वेरिएबल बन जाता है. इस पे एग्जांपल 6 और 7 आप लोगों ने ज़रूर करने हैं. ठीक है. डियर स्टूडेंट्स, आप लोग एक चीज़ नोट कर लें. अभी हमने 2 किस्म के फंक्शन पढ़े एग्जांपल के साथ, जो मैंने आप लोग को बताया कि आप लोग कर लें. एक था कंपोजिट फंक्शन और दूसरा था इन्वर्स फंक्शन, इन्वर्स ऑफ कंपोजिशन ऑफ फंक्शन. तो ये 2 जो हैं इस पे ज़रूर एक MCQs आपको पेपर में देंगे. 2023 में भी इससे एक आया था और इस दफ़ा भी ज़रूर आएगा. बाकी फैक्ट्स अबाउट कैलकुलस में अगर आप लोग ये लास्ट 2 लाइन्स देख लें. Leibniz considered calculus as a mathematical science for analysis, but Newton took it being a geometrical science. तो ये भी नोट कर लें. इसके अलावा अगर एक्सरसाइज की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 3 कंपोजिट फंक्शन, क्वेश्चन नंबर 4 इन्वर्स फंक्शन. तो इसमें आप ए पार्ट कर लें, बी पार्ट कर लें, सी और डी अगर आप लोग नहीं कर सकते तो छोड़ दें. इस तरह आप लोग अगर क्वेश्चन नंबर 4 को देख लें तो इसमें ए बी पार्ट देख लें, सी और डी देख लें. गाइड से अगर हो सकते हैं तो अच्छी बात है. इसके बाद 2.4 टॉपिक है ट्रांसेंडेंटल फंक्शन. ये वो फंक्शन होते हैं जो अलजेब्रिक ना हो. तो इसमें कौन से आते हैं? इसमें हाइपरबोलिक फंक्शन आते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, लॉगरिथमिक फंक्शन वगैरह. और ये पॉलिनोमियल की डिफिनीशन है. ये इसका फंक्शन गिवन है. ठीक है. इसमें जो n है ये नॉन नेगेटिव इंटीजर है. और ये an-1, a2, a1, a0 ये सब आपके पास कांस्टेंट हैं. ठीक है. और इंटीजर n जो है ये आपको डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल देगा. और ये जो कांस्टेंट है शुरू में an, इसको हम लीडिंग कोफिशिएंट बोलते हैं. और ये जो आखिर में कांस्टेंट है a0, ये आपके पास कांस्टेंट टर्म ऑफ पॉलिनोमियल फंक्शन है. ठीक है. इसके बाद अलजेब्रिक फंक्शन है. अलजेब्रिक फंक्शन जो है इसमें हमारे पास पॉलिनोमियल होता है और उस पे हमने अलजेब्रिक ऑपरेशंस अप्लाई किए होते हैं. तो ये आपके पास अलजेब्रिक फंक्शन है. ये भी आप लोग देख सकते हैं. इसके अलावा ये भी अलजेब्रिक फंक्शन है. ठीक है. ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन कौन से होते हैं? जो राइट ट्राइंगल के एंगल और साइड के दरमियान हमें ताल्लुक देते हैं. तो ये 6 ट्राइग्नोमेट्रिक रेशियोज़ जो हैं हमारे पास, ये हम ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शंस में यूज़ करते हैं. इन्वर्स ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है ये ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन का इन्वर्स होता है. ठीक है. जिस तरह अभी हमने कहा कि साइन एक्स, काज एक्स, टेंजेंट एक्स ये ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन में आते हैं. तो इनके जो इन्वर्स हैं, साइन इन्वर्स, काज इन्वर्स, टेंजेंट इन्वर्स वगैरह, ये इन्वर्स ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन में आते हैं. याद रहे इन्वर्स ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन के 3 नाम हैं, साइक्लोमेट्रिक फंक्शन, आर्कस फंक्शन और एंटी ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन. ठीक है. तो साइन इन्वर्स एक्स की जगह पे आप आर्क साइन भी लिख सकते हो. दोनों का मतलब जो है वो सेम है. और इन्वर्स ट्राइग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है इसको हम फिज़िक्स, इंजीनियरिंग, ज्योमेट्री और नेविगेशन के फील्ड्स में यूज़ करते हैं. ठीक है. इसके बाद एक्सपोनेंशियल फंक्शन है. एक्सपोनेंशियल फंक्शन जो है इसका भी जो इस्तेमाल है वो साइंस और इंजीनियरिंग में बहुत ज़्यादा है.
اس کے علاوہ ایکسپینشن آف مٹیریل، لا آف کولنگ، ریڈیو ایکٹیو ڈیکے اور ڈسچارج آف کیپیسٹر، ان چیزوں میں ایکسپوننشیل فنکشن ہم یوز کرتے ہیں۔ یہاں پر اس کی ڈیفینیشن ہے، آپ لوگ اپنی بک میں اس کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایکسپوننشیل فنکشن کے ایگزامپل آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایکسپوننٹ ہوتا ہے نا، اس میں پاور کی صورت میں چیزیں ہوتی ہیں، کانسٹنٹ کے اوپر پاور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کانسٹنٹ کے اوپر پاور ہوتا ہے۔ ای ہمارے پاس جو ہے یہ ارریشنل نمبر ہے، ای 2.718 اس کی ویلیو ہے، 2.718۔ یہ آپ لوگ دیکھ لیں، جس طرح پائی ارریشنل نمبر ہے، بالکل اسی طرح یہ جو ای ہے یہ بھی ارریشنل نمبر ہے۔ دو ہمارے پاس لاگریتمز ہیں، ایک کو کہتے ہیں کامن لاگریتم، جس کا دوسرا نام ہے برگزین لاگریتم، اس کا بیس 10 ہوتا ہے، جبکہ دوسرا لاگریتم جو ہے وہ ہے نیچرل لاگریتم، اس کا بیس ای ہے، اور نیچرل لاگریتم کا دوسرا نام ہے نیپیرین لاگریتم، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز بھی آپ لوگ اپنے ساتھ نوٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ ہائپربولک فنکشن اینڈ دیئر آئیڈینٹیٹیز۔ اچھا، یہ جو دو لائنز ہیں ان فزکس، اٹ از شون دیٹ اے ہیوی فلیکسیبل کیبل، فار ایگزامپل اے پاور لائن دیٹ از سسپینڈیڈ بٹوین ٹو پوائنٹس ایٹ دا سیم ہائٹ assumes the shape of curve called a catenary with an equation of the form۔ تو یہ آپ کے پاس جو ہینگنگ کیبل ہوتے ہیں، ان کا جو کرو بنتا ہے، ان کا جو شیپ بنتا ہے، ان کو ہم کیٹنری بولتے ہیں، اور اس کا جو ایکویشن ہے یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہائپربولک کی فارم میں سائن ایچ ایکس ہمارے پاس اس چیز کے برابر ہے، کاز ایچ ایکس کی ویلیو یہ ہے، ٹینجنٹ ایچ ایکس کی ویلیو آپ لوگ دیکھ لیں، کوٹینجنٹ ایچ ایکس کی ویلیو بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ایکویشنز ہیں، جو فارمولا ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ لیں، یہ ہائپربولک کے کیس میں ہمارے پاس ان کی ویلیوز ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایکسپلیسٹ اور امپلیسٹ فنکشن جو ہے انشاءاللہ یہاں سے ہم سٹارٹ لیں گے دوسرے لیکچر میں، لیکن یہاں پر جو فارمولے میں نے آپ لوگ کو بتا دیے ان کو بھی آپ لوگ کوشش کر لیں، ان کو آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ چیزیں مشکل ہیں، آسان نہیں ہیں، لیکن اگر آپ جذبے سے پڑھو گے، کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھو گے، مین چیزوں کو آپ رٹا کرو گے، جو کنسیپٹ کلیئر کرنے سے تعلق رکھتے ہیں ان کا کنسیپٹ کلیئر کرو گے، جو یاد نہیں ہو رہے ان کو بار بار لکھو گے، ٹھیک ہے، اونچی آواز میں پڑھو گے تاکہ آپ کے کانوں کو آپ کی آواز سنائی دے، تو امید ہے کہ جو مشکل چیزیں ہیں وہ بھی آپ کو جلدی یاد ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو مشکل چیزیں ہوتی ہیں جو آپ سے رٹا مانگتی ہیں کہ آپ رٹا لگائیں، کنسیپٹ سے زیادہ جن کا تعلق نہ ہو، تو ایسی چیزیں آپ لوگ کسی پیج وغیرہ پہ لکھ کر اس پیج کو ایسی جگہ پہ دیوار پہ لگا لیں جہاں آپ کا آنا جانا زیادہ ہوتا ہو، تاکہ ہر وقت وہ آپ کی نظر کے سامنے رہے۔ موبائل کا جو اسکرین ہوتا ہے اس کے اوپر بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں، تاکہ اینی ٹائم آپ کی نظر اس پہ پڑے۔ باقی جب بھی آپ فری ہوتے ہیں، لیٹ سپوز آپ بینک چلے گئے، وہاں پر آپ انتظار کر رہے ہو، تو اپنی باری کا انتظار کرتے وقت آپ فضول کسی کے ساتھ گپ شپ لگائیں یا موبائل استعمال کریں، اس سے بہتر ہے کہ آپ وہ پیج نکالیں جس پہ فارمولا وغیرہ لکھے ہوئے ہیں، آپ ان کو یاد کریں، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ لیٹ سپوز کسی دکان پہ چلے گئے، وہاں پر رش زیادہ ہے، تو آپ انتظار کر رہے ہو، تو اس دوران آپ فضول ٹائم ضائع نہ کریں، وہ پیج نکالیں اور فارمولا یاد کریں۔ تو یہی طریقہ ہے، اسے کہتے ہیں 25واں گھنٹہ، کہ آپ کے پاس 24 گھنٹے ہوتے ہیں دن رات میں، لیکن اگر آپ ان اوقات کو استعمال کر لیتے ہو جو میں نے بتا دیے، تو اسے کہتے ہیں 25واں گھنٹہ۔ تو 25واں گھنٹہ بھی آپ لوگ استعمال کریں تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے۔